लोनावला बुशी डैम का वो 6 मिनट का वीडियो, दिल दहलाने वाला, दुनिया को दहला देने वाला वीडियो जो था, जो पानी में एक फैमिली डूब गई, धीरे धीरे बहते गई, वो वीडियो जो है सब ने देखा, बहुत लोगों ने अफसोस किया, बहुत लोग रोए घर में। इतना दिल दहलाने वीडियो था कि 6 मिनट का वो उस फैमिली पे क्या गुजरी होगी वो देखकर लोगों के आंखें नम हो गई। हमारे साथ है मुफ्ती सलमान साहब। हम आपको बता दें वो फैमिली जो थी वो मौलाना आदिल, उनका नाम जो है, मौलाना सलमान भी है उनका नाम, उनकी फैमिली, 2 फ्रेंड हैं मुफ्ती सलमान साहब जो कोकन के हैं, और वो जो है बताएंगे कि क्या, कौन थे, कैसे थे और क्या हुआ। जी मुफ्ती साहब, वो वीडियो सबने देखा, दिल दहल गया। जी जी, तो वीडियो के बारे में बताएंगे कि लोग उस तक कैसे पहुँचे। देखिए मोहतरम, सबसे पहली बात ये थी कि जब मौलाना सलमान साहब से हम बज़ाते खुद मुलाकात की हमने, तो उन्होंने ऐसा कहा कि जब हमारे बच्चे और हमारे साले साहब जब पानी की तरफ बढ़ रहे थे तो पानी का बहाव बिल्कुल भी नहीं, बराबर ज़रा भी पानी का बहाव नहीं था। मतलब कोई भी बच्चा 4 साल का या 7 साल का पानी को खेलने के लिए, पानी के अंदर इंजॉय करने के लिए जाते थे, तो मेरे आंखों के सामने मेरे 2 बच्चियाँ, मेरे 2 साले, 3 साले के 2 लड़कियाँ, 3 सालियाँ, मैं वो आगे कदम बढ़ाते बढ़ाते आहिस्ता आहिस्ता बीचों बीच चले गए। अभी तसव्वुर में भी ये मुमकिन नहीं था कि ऐसी चीज़ सामने आएगी, लेकिन अचानक में 1 से 1.5 मिनट के अंदर पानी का बहाव इतना तेज़ हुआ, इतनी बर्फ रफ्तारी से पानी बहने लगा कि हम लोग देख रहे, वो भी देख रहे हमको, लेकिन कुछ समझ में बात नहीं आ रही क्या किया जाए। आपके दिन में मौलाना सलमान रसूल मौजूद थे? जी मौजूद थे वहाँ पर। उन्होंने ऐसा कहा कि मैं कुछ 30 या 35 सेकंड के लिए तहारत खाने के लिए मैं गया हुआ था। जैसे ही मैं तहारत करने के बाद मैं आया तो देख रहा था पानी की इतनी तेज़ रफ्तारी से पानी बह रहा था, और मैं अपने बच्चों को देख रहा हूँ, बच्चे मुझे देख रहे, और बच्चे कुछ चिल्लाने की कोशिश कर रहे, कुछ मदद मांग रहे वहाँ पर। लेकिन वहाँ पे काफ़ी लोग थे, काफ़ी लोगों ने कोशिश की, दरख्त की छाले निकाले, रस्सियाँ फेंकी, लेकिन वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहे। مثلا मैं एक बात मैं और जिक्र करूँ, अल्लाह की तरफ से अगर वो लिखी हुई हो तो दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं सकती। गुज़िश्ता कल हमारे फैसल भाई के साथ में मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी ताज़ियतनामा पूरे उम्मत मुस्लिमा की तरफ से उनके सामने पेश किया। दिल दहलाने वाला वो मंजर था। मौलाना सलमान साहब के सामने बहुत सारी बातें आई। उन्होंने एक बात कहा कि मुफ्ती साहब, मैंने एक मंजर ऐसा देखा कि मैं और मेरी मोहतरमा किनारे पर बैठकर, मेरा पूरा ख़ानदान, मेरे बच्चे सर की आंखों से हम देख रहे हैं कि डूब रहे हैं। हम इतने बेबस थे कि हम उनको बचा नहीं सके, और मेरे जहन में ये बात आई कि मैं वैसे ही घूमा और कोशिश किया, मैं पानी में जा रहा था, लोगों ने मुझे पकड़े कि मौलाना मत जाइए। मैंने कहा कि मेरा कुछ भी हो जाए, मैं अपने बच्चों को बचाऊंगा, लेकिन मैं आगे जाने के बाद लोगों ने मुझे पकड़े और मैं अपने बच्चों को बचा नहीं सका। तकदीर का लिखा हुआ गालिब आया। इसमें एक मैसेज उम्मत को ये मिलता है कि अपने बच्चों का, हम घूमने जाते हैं, इस्लाम सैर व सियाहत से मना नहीं करता, सैर व सियाहत करनी चाहिए, लेकिन पानी को एहतियात बरतना चाहिए। पानी अगर ज़्यादा है तो अपने बच्चों का एहतियात करना ये ज़िम्मेदारों का काम है। जो सरपरस्त हजरात है उनके लिए एक मैसेज है कि अपने बच्चों को घुमाने के लिए लेकर जाए, लेकिन पानी से एहतियात करके। जो मुकद्दर में लिखा हुआ है वो तो होना तय है। अल्लाह के मुकद्दर में वो चीज़ लिखी हुई थी कि उनके दोनों बच्चियाँ अल्लाह के पास चले जाएंगे, साले चले जाएंगे। टोटल 5 लोगों की अमवात आई। मैं आपको जानकारी के लिए बात बता दूँ, ये वाक़या 12 बजे पेश आया, दोपहर के 12 बजे पेश आया। जो बहने का 12 बजे से स्टार्ट हुआ और 12:30 बजे के करीब लोग बह गए। वहाँ पर 5 अफराद जो थे, उसमें से टोटल 9 अफराद थे, उसमें से 4 अफराद जो थे वो दूसरे नाली के दूसरी तरफ गए। जो 4 अफराद नाली के दूसरी तरफ बह गए वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से बच गए। जिधर पानी का बहाव ज़्यादा था, मौलाना सलमान साहब, उनके दोनों बच्चियाँ और उसके साथ साले और साले की वाइफ और साले के 2 लड़के, पानी का जिस तरफ बहाव था राइट साइड में, उस नाली की तरफ सिमट में चले गए, जिसकी वजह से बहाव ज़्यादा होने की वजह से बचाव करना मुमकिन नहीं हो सका। तकदीर का लिखा हुआ गालिब आया और 4.5 घंटे के बाद मौलाना सलमान साहब की 2 बच्चियों की डेड बॉडियाँ बाहर आई। उसके बाद कंटिन्यू वो खोज चालू थी। दूसरे दिन 2 बच्चों की डेड बॉडियाँ बाहर आई।
پھر کچھ 7-8 گھنٹے کے بعد ان کے جو ہے وہ صالح صاحب اور سالی ان کی ڈیڈ باڈی باہر آئی. یہ امت کو ایک بہت بڑا میسج ہے کہ نوح نبی اللہ نہ رہے, آدم صفی اللہ نہ رہے تو ہم کیا رہیں گے جب کہ رسول اللہ نہ رہے. تو اپنے آپ کو پانی سے بچائے, جتنا ممکن ہو سکے ہم سیر و سیاحت کے لیے جائیں, لیکن کوشش کرے کہ ہم زیادہ آگے نہ جائے. احتیاط علاج سے بہتر ہے, احتیاط برتنا. یا آپ صلی اللہ وہاں پر پہلے کچھ بھی نہیں تھا, مطلب جی اگر میں بھی یہاں کھڑا ہوں اچانک یہاں پر جی باڑھ آ گئے تو یہ ناگہانی آفت تھی, ناگہانی آفت تھی جس کی وجہ سے اللہ کی قدرت اور مشیت میں طے تھا, وہ بھی کچھ کر نہیں سکے. انہوں نے ایک بات اور بتائی, میں یہ امت کو بتانا چاہتا ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ لوگ ویڈیو دیکھ رہے, میرے بچوں کا ویڈیو دیکھ رہے, دیکھنے کے بعد کئی مستورات سے, کئی ہمارے علماء سے, چاہنے والوں سے دیکھا نہیں جاتا, وہ آخر میں بند کر کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے. لیکن یہ آپ تصور کریں کہ جنہوں نے اس بچوں کو جنا ہے, ہم خود ہماری محترمہ, ہاں جس ماں نے بچی کو جنی ہے اور ہمارے سامنے, میرے سامنے, میں خود والد ہوں, میرے آنکھوں کے سامنے میرے بچے بہ رہے ہیں اور میں کچھ اتنا بے بس ہوں کہ کچھ کرنا چاہتا ہوں, اس کے باوجود بھی کچھ کر نہیں سکتا. اس سے آپ سمجھ جاؤ کہ میرے دل پر کیا اثر ہوا ہوگا, کتنا صدمہ پہنچا ہوگا. بس ہم پوری امت مسلمہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مولانا سلمان صاحب, ان کی محترمہ کو, ان کے پورے پریوار کو اللہ تعالیٰ اس صدمے کے اندر صبر جمیل عطا فرمائے. ہم پوری امت مسلمہ کی طرف سے ایک تعزیت نامے کے طور پر ان کے اہل خانہ کے لیے پیش کرتے ہیں اور دل سے دعا کرتے ہیں کہ جو بھی افراد اللہ تک پہنچ گئے, جو بھی افراد انتقال کر گئے, اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمائے, ان کے درجات کو بلند فرمائے. اور مولانا سلمان صاحب, ان کے محترمہ, ان کے والد محترم, ان کے دوسرے احباب, اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. ویڈیو میں بتائیں کہ 9 جن تھے, 9 جن ایسے ایسے بہ گئے. جی, تو آپ نے کیسے کہا کہ مطلب 5 جن کا انتقال ہو, باقی 4 جن کیسے بچ گئے؟ مطلب 4 جن جو بچ گئے, 4 افراد جو بچ گئے نا, وہ بائیں جانب کے نالی کی طرف مڑ گئے, مطلب جہاں پر بہاؤ پانی کا کم تھا, ایک طرف ایسا چلے گئے, ایک طرف ایسا چلے گئے. اور داہنی طرف جہاں پر پانی کا بہاؤ بہت زیادہ تھا, وہاں پر وہ 5 افراد چلے گئے, جس کی وجہ سے ان کا بچنا ممکن نہیں ہو سکا اور وہ کافی آگے کی طرف چلے گئے. ڈھونڈنے کے لیے چلا افراد چھوٹی بچی بھی تھی اس میں, جی جی, گود میں تھی, وہ بھی انتقال کر گئی. وہ 2 دن کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی ملی, مطلب وہ بچی کی, اور پھر وہ پیر کی رات میں ان کی تدفین عمل میں آئی پونا کے اندر ان کے گھر میں. لیکن الحمدللہ حکومت کے جو اہلکار تھے ان کی بھی بہت اعلیٰ ظرفی تھی کہ انہوں نے الحمدللہ ڈیڈ باڈی کو فوراً کے اہل خانہ کے پاس دے دیا, اور الحمدللہ جتنا جلدی ہو سکے تجدید و تکفیر کا معاملہ الحمدللہ عمل میں آیا. اور ہزاروں کی تعداد میں پونا کے اندر ان کے چاہنے والے, ان کی محبت رکھنے والے, ان سے ملنے والے, ان سے جلنے والے, ان سے تعلق رکھنے والے, الحمدللہ نم آنکھوں کے ساتھ سکوت خاک کیا گیا. مولانا سلمان صاحب کو جو ہے وہ صبر جمیل کی ترغیب دی گئی. ہم سب دعا گو ہے, اور الحمدللہ ہمارے مسجد نواب ایاز مسجد کے مفیظ بھائی بھی ٹرسٹی یہاں پر موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ الحمدللہ بہت اطمینان ہوا, ان کے بھائی فیصل بھائی بھی موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ اس تعزیت کے طور پر ہم انشاءاللہ جو ہے وہ ہماری مسجد کے اندر آج رات میں عشاء کی نماز کے بعد قرآن کھانے کا نظم رکھیں گے اور امت کو ایک میسج دیں گے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. دیکھو مردوں کو کندھا دینے والے ہزاروں لاکھوں لوگ رہتے ہیں, لیکن زندوں کا سہارا بننے والے بہت کم لوگ ہوتے ہیں. آج دنیا میں نا عقل مندوں کی ضرورت نہیں, درد مندوں کی ضرورت ہے. ہمارے والد محترم اللہ غنی کی رحمت فرمائے ہمیشہ کہا کرتے تھے, اگر جینا چاہتے ہو تو دوسروں کے لیے جیو, اپنے لیے تو جانور بھی جیتے ہیں, اپنے لیے تو جانور بھی گھر بناتے ہیں. ایک جذبہ رکھو, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ کر وہ دیا. ایک جذبہ رکھو دوسروں کے لیے. تو اس سلسلے میں ایک جذبے کو سامنے رکھتے ہوئے مفید بھائی نے الحمدللہ قرآن حکیم اپنے مسجد میں نصب کیا ہے. تو تمام گزارش ہے لوگوں سے کہ اس میں شریک ہو کر جو ہے وہ ان کے حق میں دعائیں کرے اور اِصال ثواب کے طور پر قرآن کرے. مولانا سلمان صاحب ایک تو وہ 6 منٹ کا جی اپنی آنکھوں سے اپنے بچوں کو بیٹھے ہوئے دیکھے, جی, اور کل تبدیل کے ٹائم پہ 5 منٹ کے ساتھ جی, کیسا انہوں نے ایسا ہی کہا کہ کچھ دیر کے لیے میں ذہنی توازن کھو بیٹھا تھا اور یہ محسوس کر رہا تھا کہ میرے بچیاں میرے آنکھوں کے سامنے انتقال نہیں کر گئی. میں یہی میرے دل میں خیال آ رہا تھا. پھر کچھ دیر کے بعد خیال آیا کہ اللہ نے اپنے چاہنے والوں سے امتحان بہت دیا, نبیوں سے, حضرت ابراہیم علیہ السلام سے, حضرت اسماعیل علیہ السلام سے. آپ خود دیکھیں گے کہ محرم الحرام کا مہینہ قربانی سے شروع ہو رہا ہے, ذی الحجہ کا مہینہ بھی قربانی پر ختم ہو رہا ہے. تو اس سے میسج یہ بھی ملتا ہے کہ دنیا کے اندر جو بھی اللہ سے تعلق رکھنے والے بندے ہیں, اللہ نے ان پر حالات ڈالا, حالات ڈالنے کے بعد آزمائش کی,
आजमाइश में उन्होंने साबित कदम ही इख्तियार की, अल्लाह ने उनके दर्जा को बुलंद किया। तो इस सिलसिले में वो भी अभी काफ़ी सदमे में है। वो किसी से 5 से 7 मिनट तक गुफ्तगू नहीं करते थे, लेकिन गुज़िश्ता कल मेरा जब जाना हुआ तो 1 घंटे तक उन्होंने मुकम्मल तासुरात पेश किए और ये कहा कि बस पूरी उम्मत मुस्लिमा को चाहने वालों को ये कहो कि मेरे हक़ में और मेरे मुहतरमा के हक़ में दुआ करें। और ये भी कहा कि मुझे समेटने के लिए और मुझे संभालने के लिए, मुझे कंट्रोल करने के लिए मेरी मुहतरमा का सबसे ऊँचा किरदार है। उनकी जो मुहतरमा है उनका बहुत ऊंचा किरदार है, तकवे वाला, उन पर भी क्या गुजरी है हम तसव्वुर नहीं कर सकते। लेकिन उन्होंने कहा कि वो भी साबित कदम है और मुझे वो समेट नहीं और संभाल रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हम सब, आपने उनका मैसेज हमारे चैनल के लोगों जी तक पहुँचाया। जी।